तहरीक इंसाफ को आज मीनार पाकिस्तान ग्राउंड की बजाय मवेशी मंडी काना में जलसे की इजाज़त। दोपहर 3 से शाम 6 बजे तक का वक्त मुकर्रर। अली अमीन गंडापुर को 8 सितंबर के जलसे में सख्त जुबान के इस्तेमाल पर माफ़ी मांगना होगी। रियासत मुखालिफ नारों बयानात की इजाज़त नहीं होगी। कोई इश्तिहारी मुजरिम शिरकत नहीं करेगा। सजा याफ्ता शख्स का कोई ऑडियो या वीडियो पैगाम नहीं दिखाया जाएगा। 45 शराइत के साथ नोटिफिकेशन जारी। अटक में पिशावर जीटी रोड ब्लॉक, पुलिस ने कंटेनर्स लगाकर रास्ता बंद कर दिया। हसन अब्दाल से पिशावर और इस्लामाबाद जीटी रोड को भी जुज़वी तौर पर ब्लॉक कर दिया गया। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भच्चर कहते हैं, लाहौर में 1000 कारकुनान को उठा लिया गया। कारकुन रिहा ना हुए तो एहतजाज करेंगे। पार्लियामेंट का कानून साजी का इख्तियार आइन में दी गई हुदूद के ताबे। कवानीन का मादी से इत्तलाक भी आइन से मशरूत है। कोई भी तरमीम किसी न किसी अंदाज में कानून या किसी शिक का खात्मा होती है। सिर्फ उन्हीं कवानीन का मादी से इत्तलाक मुमकिन है जो पहले से दिए गए हुकूक खत्म न करें। सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला। आर्टिकल 12 के मुताबिक फौजदारी मामलात में कवानीन का मादी से इत्तलाक नहीं हो सकता। मुस्तकबिल में अगर कोई कानून बने तो इसका मादी के इक़दामात पर इत्तलाक कैसे मुमकिन है। टैक्स मुकदमे में जस्टिस मंसूर अली शाह के तहरीर करदा 41 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसले का मतन। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस सदर मुमलिकत की मंजूरी से जारी। मुकदमात मुकर्रर करने वाली कमेटी की तश्कील से मुतालिक चीफ जस्टिस के इख्तियारात में इजाफा। समाज से कबल मफाद आमा की वजूहात भी देना होंगी। अपील का हक मुतासरा फरीक तक महदूद करने वाली शिक खत्म। वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, ऑर्डिनेंस से अदालती निज़ाम में शफाफियत आएगी। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद। चीफ जस्टिस कादी फायदीसा ने जजेस कमेटी में तब्दीली कर दी। जस्टिस मुनीब अख्तर की जगह जस्टिस अमीनुद्दीन कमेटी का हिस्सा बन गए। नोटिफिकेशन जारी। कौमी असम्बली से तहरीक इंसाफ का वजूद खत्म। नई पार्टी पोजीशन जारी। असम्बली सेक्रेटेरिएट ने 80 अरकान को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के MNA ज़ाहिर कर दिया। PTI के हिमायत याफ्ता 8 आज़ाद अरकान भी शामिल। नून लीग 110 सीटों के साथ ऐवान की सबसे बड़ी जमात। पीपल्स पार्टी का 69 नशिस्तों के साथ तीसरे नंबर। MQM पाकिस्तान की 22, JUI की 8, काफली की 5 और IPP की 4 सीटें। मखसूस सीटें किसको मिलेंगी, इलेक्शन कमीशन फैसला करने में नाकाम। चौथा इजलास भी बेनतीजा खत्म। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले की कोई अहमियत नहीं। तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली के फहरिस्त में शामिल है, ना ही मखसूस नशिस्तों की हकदार है। कानूनी टीम की ब्रीफिंग। पीर को फिर मीटिंग शेड्यूल। मुशावरत जारी रहेगी। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का मकसद हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ देना था। हमने वाज़ेह कह दिया इस मुसव्वदे पर वोट नहीं दे सकते। बिलावल भुट्टो से तय पाया था कि अपना मुसव्वदा एक दूसरे से शेयर करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मौजूदा पार्लियामेंट अवामी उमंगों की तर्जुमान नहीं, इदारों को नुकसान पहुँचाने की हिमायत नहीं करेंगे। अपनी कुव्वत के मुताबिक गलत कानून साजी रोकेंगे। आईनी अदालत के पास किसी को जेल में रखने का इख्तियार नहीं होगा। हर चीज बानी PTI की वजह से नहीं होती। अदालती इस्लाहात ना सिर्फ जरूरी हैं बल्कि हम ताखीर से कर रहे हैं। कोशिश करेंगे कि अगर ऐसा इत्तेफाक राय हो जिसमें मौलाना फजलुर रहमान समेत सब शामिल हों। बिलावल भुट्टो का इंटरव्यू। बोले, हमने कहा था आर्टिकल 8 का मामला अभी ना छेड़ा जाए। इस आर्टिकल में तरमीम का इल्म देर से हुआ। मुराद याफ्ता तबका लूट मार में मसरूफ। जाली हुकूमत जमहूरियत की तौहीन और अवामी राय का बंटवारा है। नाहिल हुक्मरान अदलिया को भी अपने ताबे करना चाहते हैं। पाकिस्तान मजीद किसी खिलवाड़ का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुल्क में जारी तमाम तमाशे बंद किए जाएं। हाफिज नईमुर रहमान का साहिवाल में खिताब। पाक अफगान सरहद पर दरअंदाजी की कोशिश नाकाम। सिक्योरिटी फोर्सेस की शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान में कार्रवाइयाँ। 12 खारजी दहशतगर्द हलाक। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक ऑपरेशंस के दौरान 6 जवान फर्ज पर कुर्बान हो गए।
کوئٹہ میں دلخراش واقعہ، 8 سالہ بچہ زیادتی کے بعد قتل، درندوں کی جانب سے لاش جلانے کی کوشش، پلاٹ پر پھینک کر فرار، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا، مختلف پہلوؤں سے تفتیش جاری۔ کراچی میں کلفٹن توحید کمرشل میں موبائل فون شاپ لوٹنے کی کوشش ناکام، شہریوں نے ڈاکو پکڑ لیا، تشدد کے بعد پولیس کے حوالے۔ یونیورسٹی روڈ پر مسلح ڈاکو نے موٹر سائیکل سوار 8 افراد کو لوٹ لیا، 12 موبائل فونز، نقدی اور دیگر سامان لوٹ کر فرار۔ اسرائیل کا بیروت پر فضائی حملہ، حزب اللہ کی رضوان فورس کے اہم ترین کمانڈر ابراہیم عقیل سمیت 14 افراد جام بحق، 66 زخمی۔ حزب اللہ کی جوابی کارروائی، 140 راکٹ داغ دیے، 2 اسرائیلی فوجی ہلاک، کئی علاقوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں صورتحال پر تشویش کا اظہار، الجزائر کے سفیر نے اسرائیلی حملوں کو نسل کشی قرار دے دیا۔ قومی ویمن ٹیم کو تیسرے ٹی20 میں 8 وکٹوں سے شکست، جنوبی افریقہ نے میچ کے ساتھ ساتھ سیریز بھی اپنے نام کر لی، مہمان ٹیم نے 154 رنز کا ہدف 9 گیندیں قبل ہی حاصل کر لیا۔ قومی اسمبلی سے تحریک انصاف کا وجود ختم، نئی پارٹی پوزیشن جاری، اسمبلی سیکریٹریٹ نے 80 ارکان کو سنی اتحاد کونسل کے MNA ظاہر کر دیا، PTI کے حمایت یافتہ 8 آزاد ارکان بھی شامل، نون لیگ 110 سیٹوں کے ساتھ ایوان کی سب سے بڑی جماعت، پیپلز پارٹی کا 69 نشستوں کے ساتھ تیسرے نمبر، MQM پاکستان کی 22، JUI کی 8، کاف لیگ کی 5 اور IPP کی 4 سیٹیں۔ مخصوص سیٹیں کس کو ملیں گی؟ الیکشن کمیشن فیصلہ کرنے میں ناکام، چوتھا اجلاس بھی بے نتیجہ ختم، الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کے فیصلے کی کوئی اہمیت نہیں، تحریک انصاف قومی اسمبلی کے فہرست میں شامل ہے، نہ ہی مخصوص نشستوں کی حقدار ہے، قانونی ٹیم کی بریفنگ، پیر کو پھر میٹنگ شیڈیول، مشاورت جاری رہے گی۔ مجوزہ آئینی ترمیم کا مقصد حکومت کو تحفظ دینا تھا، ہم نے واضح کہہ دیا اس مسودے پر ووٹ نہیں دے سکتے، بلاول بھٹو سے طے پایا تھا کہ اپنا مسودہ ایک دوسرے سے شیئر کریں گے، مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس، کہا موجودہ پارلیمنٹ عوامی امنگوں کی ترجمان نہیں، اداروں کو نقصان پہنچانے کی حمایت نہیں کریں گے، اپنی قوت کے مطابق غلط قانون سازی روکیں گے۔ آئینی عدالت کے پاس کسی کو جیل میں رکھنے کا اختیار نہیں ہوگا، ہر چیز بانی PTI کی وجہ سے نہیں ہوتی، عدالتی اصلاحات نہ صرف ضروری ہیں بلکہ ہم تاخیر سے کر رہے ہیں، کوشش کریں گے کہ اگر ایسا اتفاق رائے ہو جس میں مولانا فضل الرحمان سمیت سب شامل ہوں۔ بلاول بھٹو کا انٹرویو، بولے ہم نے کہا تھا آرٹیکل 8 کا معاملہ ابھی نہ چھیڑا جائے، اس آرٹیکل میں ترمیم کا علم دیر سے ہوا۔ اور اسلام آباد میں کشمیر سپریم لیگ کی لانچنگ تقریب، مشیر بین الصوبائی رابطہ رانا ثناء اللہ کی شرکت، شاہد آفریدی نے کہا کہ KSL کو برانڈ بنانا چاہیے، ایونٹ کا آغاز 4 نومبر سے ہوگا۔